औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अभी तक की जो डेवलपमेंट्स हुई हैं पूरे दिन में, उसके ऊपर बातचीत कर लेते हैं। सबसे पहले COS जनरल आसिम मुनीर साहब प्राइम मिनिस्टर से मिले हैं, और उसके अंदर क्या बातें हुई हैं किसी को नहीं पता। इट वाज ए वन टू वन मीटिंग। रूमर्स ये है कि मशवरा किया गया है कि इकोनॉमिक इमरजेंसी नाफिज कर दी जाए, इलेक्शन किया जाए ना किया जाए। जितने मुंह इतनी बातें। लेकिन जब तक कोई अथेंटिक बात इस तरह की कोई कंफर्म सोर्स ना हो, मेरी ये आदत नहीं है कि मैं इस पर कोई बात करूं। एनी हाउ इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट इवेंट हुआ है और ये बहुत इंसिडेंट हुआ है। और मेरी सोर्सेस ये कहती हैं कि नॉट COS बट मेरी सोर्सेस ये कहती है कि आर्मी के अंदर जिन लोगों से मेरे राब्ते हैं और जिनसे मेरी बातें होती है, आर्मी के अंदर रिजनमेंट अगेंस्ट इस दिस गवर्नमेंट इज़ वेरी हाई, और लोग है ना बहुत तंग आ गए इस गवर्नमेंट से। बहरहाल क्या होता है देखते हैं। तंग क्यों नहीं आएंगे? तंग तो उनको आना ही चाहिए था, क्योंकि हमारी जो मरियम साहिबा है, उसमें थोड़ी सी उनका कलेजा फट जाता था, फटने लगता था वो जब भी थोड़ी सी महंगाई बढ़ जाती थी। पेट्रोल के 3 रुपए बढ़ जाते थे, बिजली की कीमत बढ़ जाती थी, तो उनका दुख के मारे और गम के मारे इनका कलेजा फट जाता था। तो अभी तो हमारे ऊपर इन एटम बम गिरा दिया गया है, और इनका अभी तक कलेजा क्यों नहीं फटा, उनकी आवाज़ें क्यों नहीं आई, ज़मीन फटी क्यों नहीं, वो ज़मीन के अंदर धंस क्यों नहीं गए? क्योंकि इन्होंने हमें धंसा दिया, एटम बम मार दिया हमारे के ऊपर। पाकिस्तान का रिकॉर्ड पाकिस्तान के अंदर हुआ है कि एक दिन के अंदर 18 रुपये डॉलर गिर गया, बढ़ गया, और पाकिस्तानी रुपीस गिर गया। पाकिस्तानी रुपीस की वैल्यू है ना कचरे के मानद हो गई है, बेड़ा गर्क हो गया है लोगों का। ऊपर से शरह सूद भी आपने ना 100 नहीं, 200 नहीं, 50 नहीं, 300 बेसिस पॉइंट आपने बढ़ा दिए। कल स्टॉक मार्केट का बेड़ा गर्क हो जाएगा। इकोनॉमिक्स का आपने बेड़ा गर्क कर दिया। 20% के बाद 1+, 20 के बाद काइबोर 1+, और उसके बाद इंश्योरेंस के पैसे। आप ये बताएं कि लोग कैसे लेंडिंग करेंगे और लोग कैसे लेंगे पैसे, कारोबार कैसे चलेगा इतने एक्सपर्ट। और ये इतने सूद के ऊपर पैसा लेने के बाद इतनी हाई बिजली, इतनी हाई मेंटेनेंस, चोरियां, डिकेतियां, हाँ, लेस इंफ्रास्ट्रक्चर, जनरेटर के ऊपर फैक्ट्रियों का चलना। तो ये कहाँ से ये पूरा करेंगे भाई? कहाँ से ये पूरा करेंगे? कहाँ से ये अपना घर चलाएंगे? कहाँ से आपको टैक्स देंगे? बिजली की कीमत भी आपने 3.8 पैसा पर यूनिट बढ़ा दी है, बेड़ा गर्क कर दिया है। एक आदमी जिसने आज से 1 साल पहले गाड़ी खरीदी थी कि बी में 5,000, 6,000, 7,000 रुपये किस्त दे सकूंगा, आज उसके ऊपर जो इंटरेस्ट जो बढ़ गया है ना, इंटरेस्ट बढ़ने की वजह, क्योंकि जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां होती, गाड़ी जो आपको लीज करती है, वो फ्लोटिंग इंटरेस्ट के ऊपर +1 के काइबर करती है। इंटरेस्ट रेट प्लस का 1% का, इसके ऊपर ये काम करती है। और आपने क्या किया है? आपने इतना इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है। अब आप बताएं कि जिसको 5,000 रुपये किस्त देनी थी, उसकी तो 8 से 9 या 10,000 रुपये किस्त हो गई है। तो वो कहा 25,000, 30,000 या 40,000 या 50,000 रुपये नौकरी वाला बंदा था, आने जाने के लिए आपने ट्रांसपोर्ट्स प्रोवाइड्स नहीं किए, तो फिर ये गाड़ी ले लेते थे, मोटरसाइकिल ले लेते थे, जो भी लेते थे। अभी इनकी किस्तें कैसे भरेंगे? यहाँ पर तो किस्तों की बात छोड़े, घर का चलना मुश्किल हो गया है। आपने जो आपकी इंटरनेशनल जो रेटिंग जितनी एजेंसीज हैं, पाकिस्तान का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हो गया कि 8 दफ़ा पाकिस्तान की रेटिंग को डाउनग्रेड किया गया है। मूडीज़ ने 3 दफ़ा, फिच ने 3 दफ़ा, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने 2 दफ़ा आपको किया है। आपने जो ये जो शरह सूद बढ़ाया, उसके अंदर 900 बिलियन रुपीस का इजाफा हो गया पाकिस्तान के कर्जों में। 900 बिलियन, और आपको 30 अरब रुपया अगर आपको इलेक्शन के लिए खर्च करना है, जिसमें से 30 अरब रुपया नहीं है, 20 अरब रुपया है। 20 अरब रुपया आपने खर्चा करना, उसमें से भी वो तो डंडी है इसके अंदर बहुत सारी। 20 अरब रुपये का भी खर्चा नहीं होता है। आप हमारे सिविलियन को किसी को दे, किसी ऑनेस्ट को दे, आपके जो प्रॉपर ऑडिटिंग करेगा, तो आपका 10 अरब रुपये का भी खर्चा नहीं होगा। लेकिन वो 10 अरब रुपया पॉकेट में भी तो जाना है ना।
تو پھر اس کو 30 ارب بنا دیا، لیکن ایکچوئل خرچہ 30 ارب بھی نہیں ہے، 20 ارب روپیہ، اس کے لیے آپ الیکشن نہیں کروا رہے، آپ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں، آپ ہرڈلز کر رہے ہیں۔ یہاں پر ایک اچھی خوش خبر یہ ہو گئی ہے کہ جی جنرل امجد کو رہا کر دیا گیا اور ان کا کیس خارج کر دیا گیا، یوز لیس بیس لیس کیس تھا۔ اور اس کے اوپر ہمارے جو چڑیل والے جو صحافی ہیں، سو کولڈ، جو اینٹی، پہلے بہت زیادہ عمران خان کے فیور میں تھے اور پھر اچانک اینٹی عمران خان ہو گئے، ٹھیک ہے نا، رحیم شاہ سے بھی ان کی لڑائی ہوئی تھی، حریم شاہ، سوری حریم شاہ سے، میں رحیم شاہ بول دیا، اس کو حریم شاہ اس کا نام ہے، میں نے ان کو خواتین کے نام تو ویسے ہی ہم ان کے چکروں میں ہوتے نہیں ہوں، سنتا بھی نہیں ہوں۔ اور آپ کا بڑا جھگڑا ہوا تھا اور اس نے آپ کو بہت سنائی تھی، بہرحال جو بھی ہے وہ تو آپ کا پرسنل میٹرز ہے، میں اس میں نہیں پڑھتا ہوں، لیکن آپ نے جنرل امجد کے بارے میں کہا، او ہو ان کا فون کا فورنسک ہوا ہے اور ایسی ایسی باتیں نکلی ہے، ایسی ایسی باتیں نکلی ہے، اینڈ تک میرا بھی لوگ سنے، او بھائی کیا نکلا اینڈ میں؟ آپ نے کہا کہ جی اس کا اسد عمر سے ان کا کانٹیکٹ تھا، ان کا عثمان ڈار سے کانٹیکٹ تھا، ان کا شیخ رشید سے کانٹیکٹ تھا، فلاں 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 فلاں، ان لوگوں سے، پی ٹی آئی کے لوگوں، جنرل فیض سے ان کا، تو بھائی جنرل فیض ان کا جونیئر تھا، بھائی ہوگا نا، بھائی میرے بھی 10 جنرلوں سے کانٹیکٹ ہے، 10 میرے یونٹ ہے، بھائی ہم نے سروس کی ہے، ہم نے سرو کیا ہے فوج میں، ابھی میرے جو کورس میں وہ لیفٹیننٹ جنرل ہے، تو جنرلوں سے ان کا رابطہ تھا، تو بھائی وہ تو لیفٹیننٹ جنرل رہا ہے، لوگ تو ان سے بات کرنے کے لیے تڑپتے ہوں گے جب ہی واز اے جنرل، تو اس میں اگر ان کے فون لسٹ کے اندر اور اگر نام نکل آئے تو کیا ہوا اس میں؟ کون سا انہوں نے ٹریزن کر دی، کون سا اگرتلہ کی شادی کیس ہو گیا، کون سا ہوائی جہاز یہاں سے ہائی جیک کرنے کا پروگرام بنا دیا، یا پارلیمنٹ کے اوپر ٹی ٹی پی کے ذریعے حملہ کرنے کا پروگرام بنا دیا؟ یار حد کرتے ہو یار، چڑیل والے صافی صاحب، آپ سمجھ گئے نا میں آپ کو بول رہا ہوں، چڑیل والے صافی صاحب آپ حد کرتے ہو یار۔ بہرحال ان سب باتوں میں آج ایک اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے جو نظر آ رہا ہے، باوجود اس کے کہ میں نہ مانوں، سب اس چکر میں ہیں، گورنمنٹ اس چکر میں ہے کہ کسی طرح الیکشن کو پوسٹ پون کر دیا، ابھی بھی ان کی ٹرائی یہی ہے کہ الیکشن کو پوسٹ پون کر دیا جائے، لیکن الیکشن کمیشن نے اپنی تیاریاں شروع کر دی ہے، ایز پر دی میری انفارمیشن کے 54 ڈیز کے اندر انہوں نے کہا کہ جی ہم اس ٹائم کو شارٹ نہیں کریں گے، اور 1-2 دن کے اندر یہ وزارت خزانہ، میں اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی کہہ چکا ہوں، وزارت ڈیفینس اور جوڈیشری کو یہ لیٹر لکھ دیں گے فار دا مین پاور اینڈ فار دی پروویژن آف دی منی۔ ان کی انہوں نے بس ہو گئی ہے ان کی، کیونکہ اگر یہ اس سے آگے اگر یہ ساتھ دینے کی کوشش کریں گے پی ڈی ایم کا، تو پھر سپریم کورٹ وہ کرے گا ان کے ساتھ جو ان کے تصور میں بھی نہیں ہوگا۔ تو بھائی یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اور ان کو الیکشن کرانا ہے، یس سپریم کورٹ نے ایک لیوریج دیا ہوا ہے، اس لیوریج کا فائدہ ان کو بھی ہوگا اور ہونا بھی چاہیے کہ جی ٹھیک ہے ابھی اتنے دن گزر گئے ہیں، جو ہوا سو ہوا، ٹھیک ہے، اور 19 تاریخ کی ڈیٹ بنتی ہے، 54 ڈیز تو آگے عید ہے، کوئی کہتے ہیں 24 اپریل تک بنتی ہے، تو بہرحال میں نے کیلکولیٹ نہیں کیا ہے ایگزیکٹلی، تو بہرحال اگر وہ عید کے بعد الیکشن ہو جاتے ہیں تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل، اور اس کے اوپر میرے خیال میں پی ٹی آئی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، نہ اور کسی کو ہونا چاہیے۔ اب مقصد یہ ہے کہ الیکشن ہو جائے اور جو بھی پارٹی آئے، جیسے بھی پارٹی آئے، جس کو بھی عوام ووٹ دے، اس کے گورنمنٹ کو تسلیم کیا جائے اور پاکستان کے لیے دعا کی جائے، اور اللہ پاکستان کو قائم دائم رکھے، شاداب رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پاکستان زندہ باد۔